मुहर्रम के मौके पे मुराकत की गई है मुहर्रम कोऑर्डिनेशन मीटिंग में। आप सबका कोतवाल शहर हैदराबाद जनाब CV आनंद साहब IPS का मैं तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। और इसी के साथ मैं अपने एडिशनल CP साहब लॉर्ड एडवोकेट विक्रम सिंह मान साहब IPS से गुजारिश करता हूँ कि वह डायस में आइए और तशरीफ लाए। ट्रेनिंग में अब मैं गुजारिश करता हूँ जनाब श्रीनिवास साहब IPS जॉइंट CP CR हेडक्वार्टर से कि वो डायस पे तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करता हूँ श्री P साई चैतन्य साहब IPS साउथ जोन DCP साहब शह नशीन पे तशरीफ फरमाएँ। अब मैं गुजारिश करता हूँ जनाब B आनंद साहब एडिशनल DCP साउथ जोन से कि वो आए और महफिल का आगाज करें। सर और डायस पे हासिल हुए सो ऑफिसर्स, खिबला साहब लोगों और रिलीजियस एल्डर्स, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स, आप तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 72 शोहद के साथ इस्लाम को बचाने के लिए कुर्बानी दी। ये जैन, यजीद और इमाम हुसैन के बीच थी। आपने अपना सर कटाकर फतेह हासिल की। इस मुहर्रम इंतजाम के लिए आज CP सर यहाँ तशरीफ लाए हैं। के लिए आज CP साहब यहाँ तशरीफ लाए हैं। इंसान को बेदार तो हो लेने दो। हर कौम पुकारेगी हमारा है हुसैन, लब्बैक या हुसैन। सर, कितने साल से हम देख रहे हैं साहब, हमारा कम्युनिटी पुलिस डिपार्टमेंट को ये मुहर्रम टाइम पे अच्छा कोऑपरेशन दे रहे साहब। हम भी वो लोगों को कैसा कोऑपरेशन देना, हम भी उनका दिल जीते सब। ये टाइम आपके सामने कम्युनिटी को छोटा गुजारिश भी है साहब। एवरी ईयर ये गुजारिश कर रहे हैं सब, वो लोगों की कम्युनिटी भी मान के हमारा को वैसे ही कोऑपरेट कर रहे हैं सब। 68 डेज पीसफुल चले जा रहे हैं सब। ये स्पेशली माइका साहब ये टाइम में कोऑपरेशन वॉल्यूम को लिमिट में करके फिर रोड पे भी ट्रैफिक जाम नहीं होने सर का कोऑपरेशन देते साहब एवरी टाइम। ये साल भी हम कम्युनिटी को वही रिक्वेस्ट कर रहे हैं साहब। फिर अंजुमन लोगों को भी हम गुजारिश कर रहे हैं साहब मातम का नजराना पेश करने के लिए। और कई सालों से मालूम है साहब, पूरे कम्युनिटी को मालूम है, हमारा लोगों को भी मालूम है, 1 बजे को बीबी का आलम से प्रोसेशन स्टार्ट होते साहब। फिर वो मगरिब प्रेयर्स तक क्लोज होते सब वो। बट अनफॉर्चुनेटली लास्ट ईयर 1:45 को स्टार्ट होके फिर 8:25 को क्लोज हुआ साहब। अगर ये साल टाइम को जाके टाइम को ये करने का कम्युनिटी को हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं सर। इधर पूरा कम्युनिटी है सर, पूरे प्रेसिडेंट्स अंजुमन लोगों भी पूरे है सर।
हम हम्बल रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं सब कम्युनिटी को ये साल भी अच्छा कोऑपरेशन देने के लिए। थैंक यू सर। लब्बैक या हुसैन। थैंक यू सर। हाज़रान महफिल, आपकी तशरीफ फरमा यहाँ पर मौजूदगी की सबूत आपके जनाब सीनियर साहब, कमिश्नर पुलिस हैदराबाद, अरकान असेंबली पाशा खालिद साहब, अरकान मुसलमान राजुल हसन फंदी साहब, मौलाना मोहतरम, वाक़या करबला इस्लाम की तारीख में खून आलूद हुर्फों से लिखा गया है और अश्कबार आंखों से पढ़ा गया है। यही वजह है कि आज इस्लाम 1400 साल से जिंदा है। इस साल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के 1384 से 1384 ईयर्स कम्प्लीट हो रहे। हम मुहर्रम मनाने जा रहे हैं। सबसे पहले मैं दूसरे साल के इंतजामात पे सिटी कमिश्नर पुलिस और उनके तमाम अमले का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमने जहाँ जहाँ चाहा, जब जब चाहा हमारी सहायता की, हमारे साथ कोऑपरेशन किया। इस साल भी हम तवक्को करते हैं कि वैसे ही हमारे साथ इंतजाम होगा। लेकिन एक बात मैं आप लोगों से बोलना चाहता हूँ कि हम तो कोऑपरेशन पुलिस से लिए, हम क्या कोऑपरेशन देना चाहते हैं वो सोचना है। पुलिस हमसे क्या कोऑपरेशन चाहती है वो आपको सोचना है। ख़ास तौर पर बहुत सारी बातें। सबसे बड़ा मसला हमारे पास पार्किंग का हो रहा है। पार्किंग के मसले पर मैं इस पर एक लेटर बनाया हूँ भी दूंगा कमिश्नर साहब को भी। लेकिन मातमदारों और अलावे के जिम्मेदारों से मेरी गुजारिश है कि वालाओं के पास, मजालिस के पास अपने अपने ट्रैफिक बंदोबस्त बेतरतीब तरीके से आप लोग गाड़ियाँ पार्क ना करें, बल्कि आप मुतवल्ली और जो लोग हैं वो लोग भी इंतजाम करें, किसी आदमी को बाहर रखें। खास और मातमी तंजीमों से मेरी गुजारिश है कि जो मजालिस करने जाते हैं तो एक साथ ग्रुप जाता है। ऐसा हो कि किसी के गेट के सामने आप गाड़ी रख दें, किसी के घर के सामने गाड़ी रख दें जहाँ चाहे। तो मातमी अंजुमनों के सुदूर से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि एक आदमी को और बाहरी मजलिस को बाहर खड़ा करें और तरतीब से आप लोग पार्किंग करें। इसी यही जो मैं आप लोगों से गुजारिश हूँ। मैं सिटी पुलिस से इतना कहना चाहता हूँ कि पिछले साल शी टीम ने आपकी बहुत अच्छा काम किया है। बीबी गलाय के पास उनको डाला गया था, दुनिया शहर रोड पर डाला गया था। इस तरह भी और है मशहूर के पास आप शी टीम को डिप्लॉय कीजिए। और एक कंट्रोल रूम 24 आवर्स हमारे जॉइंट कंट्रोल रूम का सरदार महल में हमेशा रखा जाता है, इस साल में रखना चाहिए। और 6 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक अज़ाख़ान ज़हरा से एतबार चौक बीबी बाजार तक की ट्रैफिक के हेवी व्हीकल्स का रुख मोड़ दिया जाना चाहिए 6 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक। उसी तरह कुल मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक 11 बजे दिन से 2 बजे, फिर 5 बजे से रात में 11 बजे तक पुरानी हवेली से आप बीबी बाजार तक की या कम से कम एतबार चौक पे वहाँ पे ट्रैफिक पुलिस को डिप्लॉय कीजिए। ना जंग की जोड़ी है, बैतुल खान है, अली विला है, ऐसे बहुत सारे अशुखान है। ये मुश्किलात पैदा न हो। इससे हट के जब 8 और 9 मुहर्रम पैदा होगी तो वहाँ पर आप खुली कुतुब शाह डेवलपमेंट अथॉरिटी में पार्किंग के लिए 4 व्हीलर्स के लिए इंतजाम करिए। पीटी गेट निज़ाम प्लस पुराने विधि पर वहाँ पर 2 व्हीलर्स के लिए इंतजाम कीजिए। और जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी वहाँ पर इन चीज़ों को आप इंतजाम करिए। मंजूरों की तारीफ से हमारी जनब से अच्छा हर मुमकिन कॉपरेशन मिलेगा और मुहर्रम हर तरह की पुरअमन तरीके से गुजारेंगे आपके पास। और ख़ास तौर पे जो यादगार हुसैनी जनानी इलाका है वो पुरानी हवेली से सिटी सिविल कोर्ट की एम्प्लॉइज वहाँ से गुजरने के बाद वहाँ से 5 बजे से लेकर 22 तक और रास्ता वहाँ पे बंद कर दें। चूँकि वो इलाका पूरा लेडीज आश्रम ने कहा वहाँ पे 1000 लेडीज डेली गैदर होते हैं। मैं चाहता हूँ कि जो है इस तरीके से हमारे पास मुख्तसर करना चाहता हूँ मैं। वैसे मेरे पास रिप्रेजेंटेशन में दे दूँगा पूरा डिटेल, उसमें आप देख लें इन चीज़ों के इंतजाम के लिए। और एक अहम खास बात है कि 7 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक न्यू सिटी से कई लड़के हमारे पास मातम करने आते हैं, लोग आते हैं। उनके साथ छोटे छोटे तलवार होती है, डैगर्स होते हैं, जंजीर होती है। आप रिस्किंग के दौरान उनके साथ कॉपरेशन कीजिए। अगर कोई डाउट आपको आता है तो उसको आप कॉल कीजिए, हम आके आइडेंटिफाई करेंगे कि ये आदमी हमारा है या कोई मिसक्रेंट है। हम इसके लिए भी आपसे कॉपरेशन करने के तैयार हैं। जहाँ तक लास्ट ईयर का मामला मैंने पहले ही आपसे बताया कि
बहुत ही अच्छी तरीके से इंतजाम किया गया था। इंतजाम ऐसा कि किया जाना चाहिए कि पूछा किसी ने मुझसे किसका हुसैन है, क्योंकि हमें हुसैन सभी मिलकर बनाते हैं। सिटी पुलिस जो आपके इंतजाम करे वो भी एक तरीके से हमारे गम में शरीक है। पूछा किसी ने मुझसे किसका हुसैन है, जो बोले या हुसैन उसी का हुसैन है। तो इस तरीके से इमामों से सबके मिलालियात मजहब मिलत जो सब लोग अपने अपने तरीके से हम मनाते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि जो आप लोग भी सब मिलके, हम पुलिस को क्या कॉपरेशन कर सकते, पुलिस हमसे क्या चाहती है, दो चीज चाहती है आपसे। एक चाहती है पुरअमन तरीके से आप करें, कभी मुदाखलत वो नहीं करती और अभी तक किया है। आप उनको मौका दें मुदाखलत होने का, पुरअमन तरीके से आप बनाएं। और ट्रैफिक के लिए सबसे जहाँ जहाँ जो हमारे प्रोग्राम सड़कों पर हो रहे हैं वो इतना दूर है कि आप बनाएं कि वो कोई डिस्टर्ब ना होने पाए। 7-8 9 बहुत अहम तारीख है। रिवर्ड पर्सनालिटीज, मेरे सामने मौजूद मेरे तमाम भाई, आप सबको मेरा सलाम। पार्किंग पे तो ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, लेकिन मैं अपनी तौर से आपको पुलिस डिपार्टमेंट को ये ऑफर कर सकता हूँ कि हम 50 वॉलंटियर आपको दे सकते हैं। आपके गाइडलाइंस में वो लोग आपकी मदद करेंगे। इनको एफिलिएशन अगर आपका साथ हो और गाइडलाइंस आपके हो तो ये काफ़ी हद तक यूजफुल रहेगा। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हेटेड स्पीच के कुछ केसेस थे जो लास्ट ईयर रिपोर्टेड हैं, तो मैं चाहूँगा बड़े टैक्टफुली हमारे डीसीपी साहब ने उसको डील किया था, एफिशिएंटली भी, एंड वी आर थैंकफुल टू हिम एंड द डिपार्टमेंट एज वेल। तो आप इसको नज़र रखें कि हेटेड स्पीच के केसेस कोई फिर से अराइज ना हो। और बीबी के अलावा के सराउंडिंग में मॉर्निंग आवर्स सिर्फ लेडीज़ के होते हैं, क्योंकि सारे जेंट्स रात में मजालिस में मसरूफ़ होते हैं। तो जनाना सारा बीबी के अलावा के अतराफ में होता है। तो आप वहाँ पे शीटीन या पेट्रोलिंग या टास्क फोर्स ऐसे किसी को डिप्लॉय करें जो आफ्टरनून तक रहें, तो ऐसे केसेस का रोकथाम हो सकती है। और आश्रम खानों में पिकेटिंग सर पहले चांद रात से हुआ करती थी, लेकिन अभी सारी पुलिस जो है बीबी के अलावा पे ज़्यादा कंसंट्रेट की हुई है, तो दूसरे आश्रम खानों में पिकेट्स नहीं है। तो हम चाहते हैं कि पहली मुहर्रम से वहाँ पिकेट्स रहें। और ये जो हमारी मीटिंग है ये मोनो डायलॉग है, तो अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने दूसरे अंजुमने जो याकुतपुरा डिवीज़न के हैं उनको रैन बाज़ार में ग्रुप मीटिंग ऑर्गेनाइज करा सकता हूँ। एसीपी साहब और वहाँ के सर्कल साहब रहेंगे और हम खुद ऑर्गेनाइज करेंगे आपकी अपनी कन्वीनियंट डेट पर। तो हमारे जो वहाँ के अंजुमन जो एक्टिविटीज़ वहाँ के हैं आप उनको ट्रैक कर सकते हैं, उनकी कोऑर्डिनेशन आपके साथ रहेगी। और एज यूजुअल जैसा हमने पिछले साल आपके साथ कोऑपरेट किया है, वी आर ऑलवेज देयर, 24/7 वी आर अवेलेबल। तो आप ये कंसर्न थोड़ा सा मैं अपने टॉपिक से हटके, चलो सर ये मीटिंग तो मुहर्रम की है, लेकिन कोतवाल की इफ्तार में हमारी कम्युनिटी थोड़ी नज़रअंदाज रही। मैं पर्सनली अपने आप को प्रोजेक्ट करके ये बात नहीं कह रहा हूँ, लेकिन हमारे स्कॉलर्स, हमारे इंटेलेक्चुअल्स, हमारे रिलीजियस लीडर्स, इनको भी आपसे रिक्वेस्ट है कि उनको भी बराबर इनविटेशन रहे, तो आपके साथ ये कम्युनिकेट कर सके। साथ तमाम हम आपके साथ रहेंगे। थैंक यू सर, वी आर ऑलवेज देयर विथ यू एंड जस्ट pay attention to the volunteers. We can enroll volunteers according to your guidelines. Thank you. कोतवाल शहर जनाब सी आनंद साहब, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के MLA पाशा कादरी साहब, MLC रियाजुल हसन अफांदी कोटी साहब, कॉर्पोरेटर्स पत्थरघट्टी और कॉर्पोरेटर दड़पुरा और DCP साउथ जोन चैतन्य साहब और मोमिन कराम
اور پولیس کے اعلیٰ عہدیدار یہاں پر موجود ہیں. ہر سال کی طرح اس سال بھی آپ نے محرم کے انتظامات کے سلسلے میں ایک اجلاس کو منعقد کیا ہے. یعنی آپ کی یہی کوشش ہے کہ ماہ محرم میں آسانی ہو سکے, حسین بن علی کا ماتم ہو سکے, مجلس حسین آسانی سے ہو سکے. تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ ایسے ہی رہے گا جائے گا, بلکہ ہر وہ انسان جو یہ کوشش کرتا ہے کہ حسین کی مجلس منعقد ہونے میں آسانی ہو تو اس کو دعا ملتی ہے شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ السلام کی جانب سے. اور آپ یہاں پر مسلسل سنتے آ رہے ہیں کہ ان باتوں پر دہرانا نہیں ہے. حسین شہن شنپا تشریف فرما علی جناب عزت مآب جناب سید احمد پاشا قادری صاحب, MLA یاقوت پورہ و جنرل سیکرٹری مجلس اتحاد المسلمین, جناب ڈاکٹر نثار حسین حیدر آغا صاحب, صدر علماء و ذاکرین اور رکن وقف بورڈ, جناب وحید الدین حیدر جعفری صاحب قبلہ باری و صدر انجمن علوی, برادران جناب سہیل قادری صاحب, جناب علمدار والجے صاحب کارپوریٹر, اور اس پروگرام کے آرگنائزر و صدر جلسہ کمشنر آف پولیس جناب سی آنند صاحب اور تمام پولیس ڈپارٹمنٹ کے ذمہ داران جو اسٹیٹ پر موجود ہیں. جیسا کہ ہم تمام بہتر جانتے ہیں کہ ہمیشہ کی طرح اس سال بھی ایام اعزاء میں جو انتظامات گزشتہ دور میں ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ہوئے ہیں, انشاءاللہ اس سال بھی اس سے اور اعلیٰ ترین سطح پہ ہوں گے. یقیناً جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ٹریفک کا ہی ہے. عزاخانہ زہرا سے لے کر جو میر چوک پولیس اسٹیشن وایا آگے تک جاتا ہے راستہ, وہاں پر زیادہ کنجیشن ہو رہا ہے. ہم نے بھی گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کو نمائندگی کی گئی اور ایک جوائنٹ انسپیکشن بھی کیا گیا ٹریفک ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کہ جو آئی لائٹ ہے اس کو ریڈیوس کیا جائے, اور جو وہاں پر بیچ میں جو جتنے بھی انکروچ ہے پراپرٹیز اس کو بھی بتایا گیا, تو یقیناً اس کو بھی جلد سے جلد نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم تمام بھی ٹریفک کی اس مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے کوآپریٹ کریں. شکریہ, خدا حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولانا سید نثار آغا صاحب, مرزا ریاض الحسن افندی صاحب MLC, مولانا جعفری صاحب, آج کے جلسے کے میٹنگ کے نگران کار جناب CV آنند صاحب, تمام پولیس عہدیدار, محبان اہل بیت. آج یہ اجلاس ہر سال کی طرح اس سال بھی محرم کے انتظامات کے ضمن میں منعقد کیا گیا ہے. میں کمشنر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور بڑے فخر کے ساتھ کہتا ہوں کہ پورے ہندوستان میں بلکہ پوری دنیا میں اس نوعیت کے انتظامات کہیں بھی آپ کو نظر نہیں آئیں گے جو حیدرآباد میں ہوتے ہیں. بلا لحاظ مذہب و ملت محرم کے عقیدت مندان کی تعداد بے شمار ہے. تو دنیا کے ہر خطے میں عزاداری منائی جاتی ہے, مختلف تہوار ہوتے ہیں, مختلف پروگرام ہوتے ہیں ایک مخصوص علاقے کے لیے, لیکن ہمارا یہ محرم جو ہندوستان کی تاریخ میں ایک نمایاں مقام رکھتا ہے, اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ دلی کی دیوالی میسور کا دسہرہ, حیدرآباد کا محرم. تو یہ بلا لحاظ مذہب و ملت عاشقان اہل بیت کا جشن ہے, ان کی عقیدت ہے جو مناتے ہیں, اور حکومت کی طرف سے وسیع تر انتظامات
عید منع کیے جاتے ہیں۔ بہرحال میں امید کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح اب بھی انتظامات بڑے پیمانے پر ہوں گے اور تمام زائرین کو، عزاداروں کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی، اور یقیناً ہر ایک اپنے اپنے جذبے اور عقیدت کا اظہار کرتا ہے اور اپنی وابستگی میں سبقت لکھ جانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن قبول کرنا اللہ کی مرضی ہے، اللہ کے ہاتھ ہے۔ توقع ہے کہ اہل بیت کی محبت جو دل میں رکھتا ہے اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ اس لیے ہم تمام کی دعا ہے کہ اللہ عزاداروں کی ہر مقصد کو اللہ پورا کرے، خصوصاً ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے۔ آج کے دور میں جو یزیدی طاقتیں اٹھ رہی ہے اللہ اس کو بھی ناکام بنا دے۔ شمشیر بکف قاتل ہو کھڑا، کوئی رہے سجدے میں پڑا، کہتی ہے زمین کرب و بلا، اس شان کا سجدہ کھیل نہیں۔ شکریہ۔ حسین سے، اور یہ پتا چلا حسین صرف کسی ایک گروہ کے یا ایک شہر میں مقید نہیں ہے، حسین ساری کائنات کے جہاں جہاں پر انسانیت ہے وہاں پر حسین ہے، جہاں پر محبت ہے وہاں پر حسین ہے۔ اسی لیے کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ گاؤں میں چلے جائیے، ہر انسان جو عقیدہ نہیں بھی رکھتا ہو شیعت پر وہ بھی آگے بڑھتا ہے، اپنی پلکوں کو بچھاتا ہے کہ حسین ہے، کم از کم 7 محرم سے 10 محرم تک حسین کا یہ علم اٹھایا جائے، یہ ان کا عقیدہ، ان کے عقیدے کو ہمارا سلام ہے۔ پتا چلتا ہے کہ حسین کس طرح سے محبتوں کو اور انسانیت کو عروج پر لے کر گئے۔ حسین نے کربلا کے میدان میں جو پیام دیا وہ انقلاب کا پیام ہے، وہ ریولوشن کا پیام ہے، جو ہر انسان کے دل میں ہر دن آنا چاہیے کہ میں اپنے آپ میں کیسے اچھائی اور برائی سے جنگ کرتا ہوں، میں کیسے حق اور باطل میں دن بھر میں جنگ کرتا ہوں۔ آپ سے تھوڑا معروضہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈائس پر تشریف فرما تمام عہدیداران پولیس، بالخصوص کمشنر آف پولیس آنند صاحب اور ساؤتھ زون ڈی سی پی، ایڈیشنل ڈی سی پی اور دیگر عہدیداران، مجلس اتحاد المسلمین کے ایم ایل ایز، کارپوریٹرز، ایم ایل سی اور سامعین حضرات، سب کو سلام علیکم۔ جیسے بار بار ہمارے امجد صاحب کہہ رہے ہیں کہ سب کا تالیوں سے استقبال کریں۔ یقیناً اگر یہ اجلاس آج کے بجائے کل ہوتا تو ہم سب تالیاں بناتے، کیونکہ ہمارے ہاں شہادت کی تاریخ ہے، فرزندان مسلم کی شہادت ہے، اس لیے ہم تالیاں بجانے سے اجتناب کر رہے ہیں۔ خوشی کا موقع ہے، یقیناً تالیاں بجانا چاہیے۔ بس مختصر سے وقت میں اتنا معروضہ کرتا ہوں کہ ساری دنیا میں جو ہمارے دیش کی انفرادیت ہے، جو اکتائی ہے، وحدت ہے، یہ اپنے مقام پر اس لیے بھی ہے، بالکل مختصر سی تاریخ ہے کہ ایران کے بادشاہ تھے جن کی 2 لڑکیاں تھیں، جس کا نام مہر بانو اور شہر بانو تھا۔ تو چنانچہ مہر بانو کی شادی چندر گپت موریہ سے ہوئی تھی اور شہر بانو کی شادی حضرت امام حسین سے ہوئی تھی۔ اور جب امام حسین کربلا پہنچے، یزیدی لشکر نے امام حسین پر ظلم کیا، تو امام حسین کے فرزند حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے چندر گپت موریہ کو خط لکھا کہ ہم عراق کربلا میں ہیں، یزیدی فوج ہمارا احسا کیے ہوئے ہے اور ظلم مسلسل جاری ہے۔ تو چنانچہ چندر گپت موریہ نے اپنی فوج کو عراق بھیجا تھا۔ تو تقریباً اس میں لکھا ہے کہ 500 فوجی سپاہی جو کربلا پہنچے، مگر اس وقت پہنچے کہ امام حسین کی شہادت ہو گئی۔ جب امام حسین کی شہادت ہو گئی تو کچھ فوجی وہیں پر قیام کیے اور کچھ واپس لوٹے۔ جو واپس لوٹے چندر گپت موریہ سے واقعہ سنایا کہ امام حسین کی شہادت ہو گئی، ایک دن میں بھرا گھر اجڑ گیا، ان کی ناموس پہ ظلم کیا گیا، بچوں کو ذبح کیا گیا، قتل کیا گیا، بس یہ سننا تھا۔ تو چندر گپت موریہ نے دیش میں سوگ منانے کا
اعلان کر دیا. تو یہ بہت قدیم تاریخ ہے اور اس دیش کو یہ انفرادیت ہے. ایک تو شہر بانوں کی شادی امام حسین سے ہوئی تھی اور دوسرے ساری دنیا میں کسی خطے کو امام حسین نے یاد نہیں کیا تھا. اگر یاد کیا ہے تو صرف اور صرف ہندوستان کو یاد کیا یہ کہتے ہوئے کہ مجھے چھوڑ دو میں ہندوستان چلا جاؤں گا. اس لیے ہم اس دیش سے محبت کرتے ہیں اور پھر کرنا بھی چاہیے, ہر ایک کو کرنا چاہیے. یہاں پر دیکھیں عقائد کا اختلاف ہو سکتا ہے, اگر کوئی احادیث پر روشنی رکھتا ہے تو یقیناً گواہی دے گا کہ ہمارے دیش کی مٹی کی عظمت کیا ہے, اس کو سمجھنا چاہیے. میں حدیث سے ثابت کروں گا کہ اس کی عظمت کیا ہے ہمارے دیش کی مٹی. اور اگر ہم اس کو ماتا بولیں تو کوئی بات نہیں ہے, کیونکہ حضرت علی ابو تراب ہے, مولا کائنات کو ابو تراب کہا گیا ہے. چنانچہ یہ ہماری جو دیش ہے اس کو اگر ماتا کہیں تو اس لیے برا نہیں ہے کہ اگر پانی کمیاب ہے, اگر پانی نایاب ہے تو طہارت کے لیے مٹی کا استعمال کیا جاتا ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ آپ یہ دیش کو چھوڑ کے کسی دوسرے دیش کی مٹی سے تیمم کریں گے, چاہے وضو کریں. تو چنانچہ اسی دیش کی مٹی سے ہم پاک ہوتے ہیں, اسی لیے ہم کو اس دیش سے محبت ہے. تو یہ میں نے تو ایک مختصر سی تاریخ آزاداری کی پیش کی ہے. بس اب یہاں اتنا معروضہ کرنا ہے کہ مختلف حضرات نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا, مگر ایک بات یہ ہے کہ جو احادیث ذہن میں آ رہے ہیں اس کو پیش کرتا ہوا چلوں. ایسے واعظ پر خدا کی لعنت جو خود عمل نہیں کرتا دوسروں کو ترغیب عمل دیتا ہے, تو پتہ چلا کہ خود اپنے کو عمل کرنا چاہیے. اب میں یہاں پر بیٹھ کر اگر میں فوٹوز لے لوں, یہ فوٹوز کو شائع کر دیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. یہ میں بیٹھا ہوں IPS آفیسر کے ساتھ اور الحمدللہ خادم ایک سینئر سٹیزن ہے. کئی عہدیدار آئے ہیں, کئی عہدیدار گئے, مگر میں نہیں بدلا, میں یہیں پر تھا, یہیں پر ہوں. تو چنانچہ یہاں پر بیٹھ کر صرف فوٹو لے اخبار میں شائع کر دے, ٹی وی پہ آ جائے تو اپنی شان نہیں بننے والی ہے. میرا یہ معروضہ ہے کہ جو یہاں پر شرکت کرے ہیں یوم عاشورہ ان کو فیلڈ پر رہنا چاہیے, فیلڈ پر رہیں, انتظامات کرنا چاہیے. انتظامات صرف پولیس کا کام نہیں ہے, ہمارا کام ہے. ہم پہلے اپنی اصلاح کریں کہ ہم نے کیا کوتاہی ہے, ہم نے کیا غلطی ہے, اس کی اصلاح ہم کو کرنا چاہیے. تو چنانچہ یوم عاشورہ ہر ایک کا فریضہ بنتا ہے کہ وہ فیلڈ پر آئے, انتظامات کریں, انجمنوں کا انتظام کریں وغیرہ وغیرہ جو بھی ہے وہ سب انتظامات آپ کا اور ہمارا فریضہ ہے, رہنا چاہیے. دوسروں کو ترغیب عمل دے رہے ہیں اور ہم خود تک عمل نہیں کر رہے ہیں. بیوی کے علاوے میں یکم ماہ محرم سے یہ یعنی صبح عاشور تک روزانہ زنانی مجالس ہوتے ہیں. تو دیکھا جاتا ہے کہ وہاں پر انتظامات معقول نہیں ہے اور ہماری جانب سے جو والنٹرس, میں یہ پولیس کو نہیں کہہ رہا ہوں, ہماری جانب سے جو والنٹرس ہیں وہ والنٹرس انتہا سے زیادہ بدتمیزی کر رہے ہیں. ان کو جاننا چاہیے کہ جو PB کے علاقے میں زائرین آ رہے ہیں کسی ایک مسلک سے تعلق نہیں ہے, صرف شیعہ مسلک سے نہیں ہے ان کا تعلق, بلکہ وہاں پر ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی سب آتے ہیں. اور وہاں پر جہاں مرد آتے ہیں ان کے ساتھ زن بھی آتی ہیں, عورتیں بھی آتی ہیں. تو ہمارا فریضہ بنتا ہے کہ جس طرح کے اپنی ناموز کا ہم احترام کرتے ہیں اسی طرح چاہے وہ کسی مسلک سے تعلق رکھتے ہوں ان عورتوں کا احترام کرنا ہمارا فریضہ ہے. یہ پولیس کا کام نہیں ہے, ہمارا آپ کا فریضہ ہے. جب آپ والنٹر سے انتظامات کر رہے ہیں تو آپ اس طرح سے انتظامات کریں. دوسری بات یہ کہ وہ اللہ جانے میں نہیں جانتا, یہ محکمہ پولیس جانتے ہیں یا یہ کہ وہ علاوہ BB کے مجاور, یہ جو ریہرسل ہو رہا ہے ہاتھی کا, اللہ جانے کیوں ہو رہا ہے وہ ریہرسل, یہ قطب شاہی دور سے یہ علامہ مبارک آ رہے ہیں, کبھی اس کا ریہرسل نہیں ہوا تھا ہاتھی کا, یہ اب کیا ہو رہا ہے پتہ نہیں. تو چنانچہ میرا سوال ہے کہ گونا جلوس نکلا, اس میں ہاتھی تھا, ریہرسل ہوا. 16 رجب کو سنگل نکلتا ہے بہت بڑے پیمانے پر, کیا اس کا ریہرسل ہوا؟ کسی کا ریہرسل نہیں ہوا. جی اچھی بات ہے, بالکل مختصر ابھی ختم کر دیتا ہوں, بالکل 5 منٹ بھی ملوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو چنانچہ مگر یہ باتیں پہنچانا بے حد ضروری ہے, میں جو معروضہ کر رہا ہوں. یہ اردو سے جب BB کا علم برآمد ہوتا ہے, برآمد ہونے کے بعد کہ وقت ایک جالی لگائی جاتی ہے, وہ اللہ جانے وہ جالی کیوں لگائی جا رہی ہے. تو وہ جالی اسی لیے لگائی جا رہی ہے تاکہ علم مبارک آسانی کے ساتھ برآمد ہو, مگر دیکھا جا رہا ہے اس میں مختلف افراد اندر داخل ہو جا رہے ہیں. تو اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے.
اور ایک پارکنگ کے سلسلے میں بات ہوئی، میں ہمارے محکمہ پولیس کے عہدیداران سے یہ معروضہ ایک ہمارا ایک سجیشن ہے، اگر آپ اس کو قبول کریں اور اس پر عمل کریں تو بہتر ہوگا، وہ یہ کہ بارگاہ ہے ابوالفضل عباس دیوان جوڑی میں، وہاں پر جو شاپس ہیں اس پر موٹر سائیکل پارکنگ کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے انجمنوں کو اور عزاداروں کو آمد و رفت میں تکلیف ہو رہی ہے۔ تو چنانچہ جے موسیٰ جو آکشن ہال تھا وہاں پر بہت بڑی پارکنگ ہے، ہم بات کر چکے ہیں، اور اس کی جو بھی ان کی فیس ہے اور وہ جو لینا چاہ رہے ہیں کرایہ وہ ہم دینے کے لیے تیار ہے، بس دکانداروں سے اتنا کہیں کہ 8 دن تک صرف اور صرف آپ کے وہ پارکنگ میں گاڑیاں رکھ دیں تو تاکہ عزاداری میں آسانی ہو سکے۔ بس یہ کہتے ہوئے رخصت چاہتا ہوں کیونکہ کئی ایک حضرات ہیں ان کو بھی پیش نظر رکھنا ہے، مگر باتیں بہت ساری تھی، اس کو غور کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جے ہند، جے تلنگانہ، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شاہنشین بتشریف فرما عزت مآب علی جناب کوتوال شہر جناب سی وی آنند صاحب، مجلس اتحاد المسلمین کے ایم ایل اے پاشا قادری صاحب، ایم ایل سی ریاض الحسن افندی کوٹی صاحب، کارپوریٹرس پتر گٹی اور کارپوریٹر ڈیڈ پورا اور ڈی سی پی ساؤتھ زون چیتنیا صاحب اور عمومین کرام اور پولیس کے اعلیٰ عہدیدار یہاں پر موجود ہیں۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی آپ نے محرم کے انتظامات کے سلسلے میں ایک اجلاس کو منعقد کیا ہے، یعنی آپ کی یہی کوشش ہے کہ ماہ محرم میں آسانی ہو سکے، حسین ابن علی کا ماتم ہو سکے، مجلس حسین آسانی سے ہو سکے۔ تو آپ یہ نہ سمجھے کہ یہ ایسے ہی رائے گا جائے گا، بلکہ ہر وہ انسان جو یہ کوشش کرتا ہے کہ حسین کی مجلس منعقد ہونے میں آسانی ہو تو اس کو دعا ملتی ہے شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ السلام کی جانب سے۔ اور آپ یہاں پر مسلسل سنتے آ رہے ہیں کہ ان باتوں پر دہرانا نہیں ہے کہ پولیس تلنگانہ کی سارے ہندوستان میں سب سے بہتر کارکردگی یہی کر رہی ہے۔ یہاں پر صرف کہنے کی بات نہیں ہے، میں صرف خوش کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، عملاً طور پر دیکھیں کہ جب کووڈ کا زمانہ تھا سارے ہندوستان میں مجلس اور جلوس کا تصور نہیں تھا، تو شہر حیدرآباد میں بیوی کا علم بھی نکلتا ہے، جلوس بھی ہوتا ہے، مجلس سے بھی ہوتی ہے، کوئی فرق محسوس نہیں ہوا کہ کووڈ آیا یا نہیں ہے، کووڈ ہے۔ تو آپ دیکھیں کس طرح سے اہتمام کیا گیا سارے ہندوستان میں، صرف اور صرف یہ تلنگانہ میں یہ کام ہوا ہے۔ تو اس میں کے سی آر صاحب کا ہم نے کئی بار شکریہ ادا کیا، نقیب ملت جناب اسد اویسی صاحب کا ہم نے شکریہ ادا کیا، اور پولیس کا ہم نے بارہا مرتبہ شکریہ ادا کیا کہ آپ نے مجلسوں کو ڈسٹرب ہونے نہیں دیا، اور وہ لوگ کے جو ٹوٹے ہوئے دل سے آ کر سال بھر انتظار کرتے رہے کہ پہلی محرم ہو جائے، تو آپ نے اس کے لیے بھی کوشش کی ہے۔ اور آپ دیکھیے یہ فرینڈلی پولیس ہے، آپ سے بیٹھ کر بات کرتی ہے، پوچھتی ہے کہ بتائیے آپ کا مسئلہ کیا ہے، آپ کا پرابلم کیا ہے۔ اور اسی ضمن میں یہاں پر آج یہ اجلاس کو منعقد کیا گیا کہ جہاں سے بیوی کی سواری گزرے گی وہاں سے راستہ کیسے ہو۔ اندازہ کریں آپ، راستوں سے وہ چیز جو سامنے آ کر رکاوٹ کر رہی ہے اس کو ہٹایا جا رہا ہے، راستوں کو کشادہ کیا جا رہا ہے، روڈز کو بنایا جا رہا ہے، پانی کا انتظام کیا جا رہا ہے، عزاداروں کے لیے آمد و رفت کے لیے ہر مصیبت کو دور کیا جا رہا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ کتنی محبت ہے حسین سے، اور یہ پتہ چلا حسین صرف کسی ایک گروہ کے یا ایک شہر میں مقید نہیں ہے، حسین ساری کائنات کے جہاں جہاں پر انسانیت ہے وہاں پر حسین ہے، جہاں پر محبت ہے وہاں پر حسین ہے۔ اسی لیے کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں، اب گاؤں میں چلے جائیے، ہر انسان جو عقیدہ نہیں بھی رکھتا ہو شیعت پر وہ بھی آگے بڑھتا ہے اپنی
पलकों को बिछाता है कि हुसैन है, कम से कम 7 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तो हुसैन का ये अलम उठाया जाए, ये उनके अकीदे को हमारा सलाम है। पता चलता है कि हुसैन किस तरह से मोहब्बतों को और इंसानियत को उरूज पर लेकर गए। हुसैन ने करबला के मैदान में जो पैगाम दिया वो इनकलाब का पैगाम है, वो रेवोल्यूशन का पैगाम है, जो हर इंसान के दिल में हर दिन आना चाहिए कि मैं अपने आप में कैसे अच्छाई और बुराई से जंग करता हूं, मैं कैसे हक और बातिल में दिन भर में जंग करता रहता हूं। तो हुसैन ने पैगाम दिया है कि जो मेरा हक अगर तुम आगे बढ़ाना चाहते हो तो खुद हक कहो, सच कहो और फिर हक का साथ देते रहो, तो इंशाअल्लाह कामयाबी होगी। तो यहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की माह मुहर्रम के इंतजामात तो 1 महीना नहीं, करीब 68 डेज पर मबनी है और पुलिस अच्छा इंतजाम करती है। अल्लाह हर किसी को सलामत रखे, आबाद रखे, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजलिस को मुनक़िद करने में हमारी मदद फरमाते हैं। तमाम मातमदारों को आबाद व शाद रखे, मोमिनीन को सलामत रखे और पुलिस जो अपना काम कर रही है, बेहतरीन काम कर रही है, अल्लाह उन तमाम को आबाद व शाद रखे। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सीवी आनंद साहब IPS से क्यों आए, इस मौके पे अपने ख्यालात पेश करें। शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम, आदाब सबको। मुअज़्ज़िज़ उलेमा, मुशाइकीन, डायस पर हाजिर सैयद निसार हुसैन हैदर आगा साहब, वहीदुद्दीन हैदर जाफरी साहब, MLA पाशा खादरी साहब, MLC गोल्डी साहब, मुस्तफा मुसरी साहब, सैयद अब्दुल्ला खादरी साहब, नजब अली शौकत साहब और मेरे कॉर्पोरेटर साहब और मेरे साथी पुलिस अफसरान जो डिपार्टमेंट के हैं, जॉइंट CP साहब, आज एडिशनल CP सभी कुछ ट्रेनिंग या लीव पर हैं, तो आज हमारे दूसरे अहदेदार सभी इधर मौजूद हैं। और मेरे अजीज शिया भाइयों, दोस्तों और यहाँ पर मौजूद सभी बुजुर्गों, सभी को मेरा सलाम। हर साल ये सालारजंग हॉल में जब हम आते हैं तो बहुत ही हमको हैदराबाद शहर के बारे में, इसकी तारीख के बारे में, जो हैदराबाद का तहजीब है उसके बारे में काफ़ी नाज होता है, काफ़ी ख्यालात आते हैं कि ये बैठक जो हो रही है, थोड़े दिन पहले बकरीद की भी हुई थी इधर, तो ये एक ऐसा मौका है जब आप सबसे बातचीत करने का, रूबरू होने का मौका है। आपके ख्यालात आपने अभी पेश किए हैं, उसके बारे में मैं थोड़ी देर में बोलूँगा। और इस बार बकरीद के मीटिंग में भी एक मौलाना साहब ने कहा था कि आजकल हमारे कोतवाल ओल्ड सिटी में कम आते हैं, जब से वो नए ऑफिस में गए हैं बंजारा हिल्स में, कि कम आते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसका ये हमारा जो ऑफिस है पुरानी हवेली, उसका छत जो है, हम बैठे बैठे जब वो मीटिंग हो रही थी, वो ऑलमोस्ट हमारे सर पे गिर गया था। तो उसके बाद अब आप ही बताइए कि पुराने शहर में मेरे लिए बैठने के लिए जगह नहीं, तो इसीलिए आना कम हो गया। और जब भी आता हूँ तो चार मीनार पुलिस स्टेशन में बैठ के, ACP ऑफिस में बैठ के, वहाँ पर बिरयानी खा के चले जाते हैं वापस। पर खुशी की बात यह है, और सबको बताना चाहता हूँ कि एक हमारे AR श्रीनिवास जो एडिशनल CP हैं, उनके नाजिक से एक उनके दोस्त आगे आए हैं, 2 करोड़ रुपए के एक्सपेंडिचर से ये पुरानी हवेली की जो इमारत है उसको फिर से
रिपेयर करके अच्छा बनाया जा रहा है और नवंबर में उसकी ओपनिंग हो रही है। हमको बताया गया था कि अब यहाँ पर कोई बैठ नहीं सकते, इसको तोड़ना पड़ेगा, पर मेरा दिल नहीं माना, तो इसीलिए ये काम हो रहा है कि और अब से नवंबर से आगे और उसके पहले भी हम ज़्यादा ओल्ड सिटी में आएंगे और आपके साथ ज़्यादा समय बिताएंगे। और इसी मुहर्रम को हम जब देखें तो 19 तारीख को शुरू हो जाएगी एक मुहर्रम, बीवी का अलावा पर आलम का जायज़ा होगा। उसके बाद दूसरे असुर खानों में भी आलम का जायज़ा करना ये शुरू हो जाएगा। उसके बाद हमको 10 मुहर्रम के बारे में काफ़ी बंदोबस्त करने की ज़रूरत होती है। 29 तारीख को शायद या 30, पता नहीं कौन सा दिन आ रहा है, 29 को हम ये बीवी का आलम का जो बड़ा जुलूस जो निकलता है उसके बारे में इंतज़ामात हम अभी कर रहे हैं उसके बारे में, और काफ़ी काम थोड़ा है और हम करेंगे। तो ये 7, 8, 9 मुहर्रम को भी काफ़ी अहम दिन है। ये हम सबको मालूम है कि शिया भाइयों के लिए ये बहुत ही अहम वक्त है, गम दिखाने का वक्त है, मातम मनाने का सब वक्त है। हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का मातम जो मनाते हैं, गम का समय है। इस वक्त में हैदराबाद सिटी पुलिस और तेलंगाना रियासत के जो भी डिपार्टमेंट के अफसरान हैं, आप सब आपके साथ रहेंगे और ये जो भी बंदोबस्त करना है हम आप सब से मिलके ही करेंगे। इस मौके पर मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि ये जो कोऑर्डिनेशन मीटिंग अभी हो रहा है, इसके पहले एक पिछले हफ्ते हुआ था, उसमें भी काफ़ी मसले वहाँ पर उठाए गए थे और उस पर बातचीत हुई थी। वहाँ पूरे डिपार्टमेंट के अफसरान, मंत्री सब थे, वजीर लोग थे और सब HM साहब भी थे। और उस मौके पर MLC गोल्डी साहब ने वाटर बॉटल्स का जिक्र किया था कि कम पड़ रहे थे और उसके इंतजामात हम वाटर बोर्ड MD से बात किए हैं, वो हमें दिलासा दिए हैं कि वो ये बात पूरी तरीके से देखेंगे। इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के बारे में भी जिक्र हुआ था। जॉइंट कंट्रोल रूम, ये जो सरदार महल रोड पर रहती है, उन्होंने दरख्वास्त की थी कि ये दारुल शिफा पे उसको लगाया जाए। तो हम आपसे बात करेंगे कि ये अब अगर चाहिए तो हम वहाँ पर भी लगा सकते हैं कि ये ठीक बात है नहीं है, क्योंकि ये अरसे से चले आ रही है, तो वो हम आपसे बातचीत करके करेंगे। इसके अलावा आज जो बातों पर जिक्र हुई है वो है कि पार्किंग के बारे में। पार्किंग का मसला जो है उस पर हम हर साल उसको नज़रअंदाज नहीं करते हैं, पर आप सबको मालूम है कि पिछले 3 सालों में जनवरी 220 से लेकर आज तक करीब 23 लाख गाड़ियां हमारे सड़कों पर आ गई हैं। ये कोविड की वजह से काफ़ी लोग अपने अपने गाड़ी खरीदना शुरू किए थे, क्योंकि जब इन्फेक्शन का डर था, लोग बड़े पैमाने पर 4 व्हीलर्स खरीदना ये सब हुआ था। तो हम देख रहे हैं कि क्योंकि मैं ट्रैफिक में काम किया था पहले, अभी तो इतना व्हीकलर पॉपुलेशन इतना बढ़ गया है कि उसको संभालना भी काफ़ी मुश्किल हो गया है। तो हमारे ट्रैफिक के डिपार्टमेंट के अहदेदार जो हैं बहुत ही मेहनत करते हैं। अभी ट्रैफिक DCP जो ट्रैफिक 2 यहाँ के उनके अफसरान भी यहाँ पर हैं, उन सबको मैं हिदायत दे रहा हूँ कि आपको स्पेशल डिप्लॉयमेंट करना पड़ेगा
اور جو بھی بات یہ بیٹھک میں اٹھائی گئے ہیں, جو بھی ایریاز کو انہوں نے بتایا ہے, آپ لوگ سب لوگ نوٹ کر لیے ہیں. اس پر زیادہ اس پر فوکس کرتے ہوئے وہاں پر ٹریفک مینجمنٹ کرنے کی ضرورت بہت ہے. اس کے علاوہ شی ٹیمز کا ڈپلائمنٹ جو ہے وہ ضرور ہم کریں گے, اور جب پورے یہاں پر جلوس میں رہیں گے وہ اسی وقت وہاں پر کچھ چوریاں یہ سب ہونے کی چانسز ہیں, تو اسی لیے ہم ہمارے پیٹرول کارز بلو کولڈز کو بھی زیادہ پیٹرولنگ کرنے کے لیے وہی جو ایریاز ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کر کے وہاں پر پیٹرولنگ کرنے کے لیے ان کو ہدایت ہم ضرور دیں گے. کرائم ٹیمز کا ڈپلائمنٹ بھی ہوگا زیادہ پیمانے پر, اور یہ سب اپنے جو بھی آپریشن سٹائل ہے اسی طریقے سے یہ بار بھی رہیں گے. اور اس کے علاوہ ہم اسپیشل ڈپلائمنٹ ٹاسک فورس کا یہ سب بھی جو ہر سال کرتے ہیں وہ بھی ضرور پولیس کے انتظامات کے طور پر ہم بڑے پیمانے پر کرنے کا پلان کیا ہے. اب ہمارے طرف سے 2-3 ایسے ہیں, اور ڈی ایچ ایم سی کے زونل کمشنر صاحب بھی نئے آئے ہیں, وینکرنا صاحب, انہوں نے بتایا ہے کہ پورے انتظامات ان کے طرف سے ہوئے ہیں, پر 2-3 اور یہ صفائی کی جو ہے, جو ڈبری یہاں وہاں کچرا پڑا ہوا ہے اس کو سب اٹھانا, روڈز جو ہیں ان کو مرمت کروانا, یہ سب ہم آنے والے 10 دن میں پولیس ڈپارٹمنٹ کے جانب سے ہم ان کو ضرور ان پر تھوڑا کوآرڈینیٹ کر کے ان کے ساتھ ہم کروائیں گے. آپ سب کو میں دلاسا دیتا ہوں. اور میری طرف سے 2 گزارش ہیں کہ ایک ہے وہ ہاتھی کا مسئلہ جو ہے, یہ بار جیو ایشو جاری ہو گیا ہے, ہاتھی بھی آ چکا ہے, اور ہاتھی کے پہلے میں میٹنگ میں بول رہا تھا کہ کبھی کبھی یہ جانور ہے, کبھی کبھی مست ہونے کا ڈینجر ہوتا ہے, کبھی کبھی ہو سکتا ہے, تھوڑے سال پہلے بھی ہوا تھا, لوگ بتا رہے ہیں, پر ہم کو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے اور اس کو کافی آرام اور سہولت پہنچانے کی ضرورت ہے. اور جب ہاتھی چلتی ہے تو اسی لیے وہ ڈرائی رن کا سلسلہ شروع ہوا تھا. میرے نظر میں یہی بات ہے کہ جو پریکٹس ہے اس کو ہاتھی کو بھی پہچان لے کہ کہاں اس کو جانا ہے. تو وہ دن جو اہم دن ہے 10 محرم کے دن جو جلوس بھاری پیمانے پر نکلتی ہے, اس سمے وہ کچھ الگ نہ کر بیٹھے. تو اس کے ساتھ جو بھی ماحول ہیں وہ ان کو بھی عادت ہو جائے روٹ کا, کہاں جانا ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ جو طریقے سے وہ چلتی ہے اس کو آجو بازو ہم رنگ راؤنڈ پولیس افسران کو ہم ڈپلوائے کرتے ہیں, ان کو سنبھالتے ہیں اور ان کو سہولت پہنچاتے ہیں. تو اس کو ڈسٹریکٹ کرنے کے جو کلرز ہوتے ہیں لال اور سفید, وہ زیادہ اس کے آگے نہ رکھیں, یہ میں گزارش کرتا ہوں. اور اس کو جو روٹ پر اس کو عادت بن گئی تھی وہ ڈرائی رن میں, وہی روٹ پر لے جائیں. پچھلے سال بھی اس کو ایک نئے روٹ پر لے جانے کی کوشش ہوئی تھی, پر ہم نے عین موقع پر اس کو روک دیا تھا کیونکہ اس میں دوسرے مسئلے آ سکتے ہیں. تو میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ نیا کچھ بھی ہاتھی جب ہے اس پر وہ سمے اس موقع پر کچھ نہ کیجیے. دوسرا یہ ہے کہ ہم یہ ایسا غم کا موقع ہے, یہ 10 دن, اس کے بعد 68 ڈیز 68 دن کا جو غم اور ماتم ہم مناتے ہیں. ایسے موقع پر ہمیں تھوڑا یہ معلومات ہوتی ہے کہ تھوڑے ڈفرینسز ہیں, تھوڑے گروپس ہیں جو ایک دوسرے سے اگری نہیں کرتے ہیں. وہ ہر گروپ میں ہوتی ہے, ہر جگہ پر ہوتی ہے, پر یہ موقع ایسا ہے کہ ہم سب مل کر اس محرم کو منائیں اور اپنا جو بھی ٹریڈیشن ہے اس کو فالو کریں. اور میں پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم پوری طریقے سے
आपको हमारा ताउन हमारा रहेगा आपके साथ, और हम इस मौके पर आपका ताउन भी मांगते हैं कि हम अकेले ही ये पूरा बंदोबस्त नहीं कर सकते हैं। हर साल आप हमारा साथ देते हैं, हमारी जो कोशिशें हैं उसके साथ आप रहते हैं, तो इस साल भी हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आप सब उसी तरीके से हमारे साथ रहें, हमारा ताउन दें, और इस मौके पर आप जब अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ पर आए हैं, आप सबको मेरी शुक्रिया अदा और खुदा हाफिज। जय हिंद। थैंक यू। उलमा, मशाइखीन, पॉलिटिशियंस और मेरे साथी अफसरान और यहाँ पे मौजूद सभी अजीज दोस्तों, सभी को अस्सलाम वालेकुम। आज की मीटिंग में शिया कम्युनिटी के जिन तंजीमों ने और अंजुमन के जिम्मेदारों ने शिरकत की, मैं उन सब लोगों को दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ। आप तमाम हजरात ने आज की इस अहम मीटिंग में जो मशवरे दिए और जो तजावीज़ पेश किए उसको पूरा करने की हम ज़रूर कोशिश करेंगे। इसके अलावा हमारा सीपी साहब इस सिलसिले में खुसूसी दिलचस्पी लिए हुए हैं और इनकी ख्वाहिश है कि हैदराबाद का ये तारीखी और रिवायती प्रोग्राम पूरा एहतराम के साथ मनाया जाए, और इस सिलसिले में जो मुमकिन है वो ताउन हम करने वाले हैं। हैदराबाद का मुहर्रम और योम आशुरा का जुलूस पूरी दुनिया में शोहरत रखता है। इसको हर साल की तरह इस साल भी पूरा एहतराम और तकद्दुस के साथ मनाने में हम आपके साथ हैं और आपसे उम्मीद करते हैं कि आप भी हमारा कोऑपरेट करिए। आखिर में इस शेर पर अपनी बात खत्म करूंगा। गमे उसे खुदा सबको सरफराज करे, यही वो गम है जो हर गम से भी नियाज करे। खुदा हाफिज।